कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन जिला गुलबर्गा के सदर हाजी अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ की जानिब से गुलबर्गा शहर की ऐसी मसाजिद कोई जराए आमदनी नहीं है कि आयमा मौजनीन को माहाना हदिया देने का ऐलान किया गया था। हदिया के लिए गुलबर्गा शहर और आतराफ व अकनाफ के देहातों की मसाजिद के आयमा व मौजनीन की जानिब से 250 से जायद दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं, जिनमें से 105 दरख्वास्तों को माहाना हदिया की इजराई के लिए मुंतखब किया गया। कल शाम दफ्तर मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन मुस्लिम चौक गुलबर्गा में एक तकरीब मुनक्किद हुई। आयमा व मौजनीन को रुमाल उड़ाते हुए गुलपोशी की गई और मेहमान खुसूसी के हाथों हदिया के लिफाफे पेश किए गए। हजरत सैयद शाह आकिब हुसैनी साहब, फर्जंद हजरत सैयद शाह आरिफ हुसैनी, ब्रादर सज्जादा रशीद गुलबर्गा हजरत ख्वाजा बंदा नवाज रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना अब्दुल हकीम बिखार अशरफी, सीनियर सहाबी अजीजुल्लाह सरमस्त, डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल, साबिक चेयरमैन कोडा, इंजीनियर माजिद प्यारे, साबिक चेयरमैन जिला वक्फ मुशावरती कमेटी अजीजुद्दीन एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, मशाख अहमद असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, मोहम्मद अहमद रिटायर्ड इंजीनियर, तजम्मुल हुसैन जेई, अजीमुद्दीन शीरनी फरोश, इफ्तिखार अफजल, आजम अली क्लास 1 कॉन्ट्रैक्टर्स, मोहम्मद अब्दुल समद, मोहम्मद यूसुफ सदर मस्जिद सालेहन कमेटी गुलबर्गा, मोहम्मद यूसुफ मरपल्ली रियल एस्टेट, मोहम्मद यूनुस शेरू ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। तमाम मेहमान खुसूसी ने इजहार ख्याल के दौरान किसी किस्म के जराए आमदनी न रखने वाली गुलबर्गा की मसाजिद के आयमा व मौजनीन को माहाना हदिया फराहम करने के लिए कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन जिला गुलबर्गा के सदर हाजी अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ की भरपूर सितारिश की और कहा कि हाजी अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ ने कम तनख्वाहों में दीन की खिदमत करने वाले इमामत व मौजन के फराइज अंजाम देने वाले आयमा व मौजनीन को अपनी जानिब से माहाना हदिया देने का जो सिलसिला शुरू किया है वो सारे मुल्क के लिए मिसाली है। हिंदुस्तान में शायद पहली बार गुलबर्गा में एक सियासी शख्सियत की जानिब से आयमा व मौजनीन को माहाना हदिया देने की शुरुआत हुई है। तमाम मेहमानाने खुसूसी ने लॉकडाउन गरीब व मेहनत मजदूरी करने वालों के घरों तक मुसलसल राशन किट्स और सब्जियां पहुंचाने के लिए अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ की भरपूर सितारिश करते हुए कहा कि वो जमीनी सतह का काम कर रहे हैं और हमेशा अवाम के मसाइल की नुमाइंदगी की यकसवी के लिए सरगर्म रहते हैं। डॉक्टर असगर चुलबुल साबिक चेयरमैन कोडा ने कहा कि हाजी अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ के फलाही और आयमा व मौजनीन को माहाना हदिया देने के मिसाली काम की सियासी वाबस्तगी से बुलंद होकर सताइश करने की जरूरत है। हाजी अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ ने ऐलान किया कि आइंदा माह से आयमा व मौजनीन को उनके घर तक हदिया की रकम पहुंचाई जाएगी। हदिया पाने वाले तमाम आयमा व मौजनीन ने हाजी अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ से इजहार तशक्कुर किया। मोहम्मद रेहान, मोहम्मद नोमान, मोहम्मद जीशान, मोहम्मद शफी पटेल, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद अजीम, मोहम्मद असगर उर्फ अज्जू और दीगर ने तकरीब के इनेकाद में सरगर्म हिस्सा लिया। मौलाना कासिम जुनैदी खतीब व इमाम मस्जिद रहमानिया जगत की खिरत व नात से कार्रवाई का आगाज हुआ। अब्दुल रहीम मिर्ची सेठ ने खैर मकदम किया। अजीजुल्लाह सरमस्त सीनियर सहाफी ने आयमा व मौजनीन को हदिया देने की कार्रवाई चलाई। रहीम मिर्ची साहब को और सारे उलमाइम के लोगों को कि उन्होंने उलमाए इकराम का ख्याल रखा और एक उलमाए इकराम के लिए एक नई चीज़ का इंतज़ाम किया। उनका ख्याल रखते हुए जिस तरीके से दीन का काम करते हैं, लेकिन उनके लिए जो है पहली बार कोई पहल किया है और उनका जो है ख्याल रखा गया है, उसके लिए मैं रहीम मिर्ची साहब को मुबारकबादी पेश करना चाहूँगा। आज अब्दुल रहीम साहब एक नया काम करने जा रहे हैं, लेकिन कई लोगों के जहन में ये बात होगी कि औखाफ जो है ना सारे मसाजिद की मदद कर रहे हैं, तो ये गलत फहमी है लोगों को। सारे मसाजिद तक ये पहुँच रहा नहीं है जो भी वो औखाफ दे रहे हैं। इसका सर्वे करने के बाद उनको ये ख्याल आया कि ऐसे मसाजिद जिनकी ज़रिए आमदनी नहीं है, उनकी एक लिस्ट बना के उनको जो है ना MIM की तरफ से हदिया देने का इरादा करे हैं। एक अच्छा इरादा है और अब्दुल रहीम साहब हमेशा कुछ नई कोशिश करते हैं। अहम था, उन्होंने महसूस किया कि
مؤذن اور جو چشمہ جو ہے ذرائع آمدنی مسجدوں کی نہیں ہے، اس کو جو ہے تکلیفیں لاک ڈاؤن وغیرہ میں جان کر جو سوچے، بے حد اہم پوائنٹ سوچے، میں ان کو دل کی گہرائیوں سے پھر وہ مبارکباد دیتا ہوں۔ الحمدللہ آج مجلس کل ہند اتحاد المسلمین کی جانب سے گلبرگہ شریف کے وہ ائمہ جن کی مسجدیں چھوٹی ہیں یا پھر ان مسجدوں میں جہاں پر مال وغیرہ اسباب مہیا نہیں کیے جاتے، ایسے ائمہ و مؤذنین کو الحمدللہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ہدیے دیے گئے۔ اس پر میں جناب عبدالرحیم مرچی سیٹھ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج ہم لوگ اس پروگرام میں شرکت ہیں۔ ہم تہہ دل سے مرچی سیٹھ رحیم سیٹھ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ مؤذن اور امام کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں۔ ہم ان کے حق میں دعا کرتے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ خیر و خیریت رکھن دے، کامیابی عطا فرمائے۔ آج مسلم چوک پر یمائم کے حافظ پر جناب الحاج عبدالرحیم مرچی سیٹھ نے تمام مسجد کے امام اور مؤذن کو بلا کر ایک ہدیہ پیش کیا ہے، اور ہم تمام امام اور مؤذن مل کر عبدالرحیم مرچی سیٹھ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کی نیک نیتی کو قبول فرمائے، اور جو انہوں نے دیے ہیں اس کا اجر ان کو ضرور ملے۔ شہر میں ایسے مساجد کی نشاندہی کی جس کی ذرائع آمدنی بہت کم ہے یا بالکل نہ کے برابر ہے، ان مساجد میں خدمات دے رہے ائمہ مساجد اور مؤذنین کی خدمات کو بھی عبدالرحیم صاحب مرچی نے سراہتے ہوئے ان کو تہنیت پیش کی، شال پوشی کی ان کی، پھر اپنے جانب سے انہوں نے ہدیہ ان ائمہ مؤذنین کے خدمت میں پیش کیا۔ یہ بہت بڑا کام ہے۔ اس موقع پر میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ عبدالرحیم مرچی صاحب کی اس کاوشوں کو قبول فرمائے اور مستقبل میں بھی ایسے دینی ملی فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی اس موقع پر کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ آج کل کے جو حالات ہیں، ملک کے جو حالات ہیں، ان حالات میں ہم کو کبھی بھی سیاست اور دین کو الگ الگ نہیں سمجھنا چاہیے۔ سیاست میں رہتے ہوئے دین کی یعنی ملت اسلامیہ کی خدمت کو بھی ضروری سمجھیں، تو لہٰذا اس حساب سے سیاست اور دین کو کبھی بھی جدا جدا نہ سمجھیں، دونوں مل کر کے اگر کام کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے اوپر جو مسئلے مسائل، جو اذیتیں، جو بربریت اور ظلم جو ڈھایا جا رہا ہے، اس میں کافی حد تک کمی آ سکتی ہے۔ اچھا نظم رہا جناب الحاج عبدالرحیم مرچی سیٹھ صاحب نے مؤذنین اور ائمہ مساجد کا خیال کر کے ایک گلبرگہ میں تاریخ رقم کی ہے کہ جہاں پر یہ مسلسل لاک ڈاؤن کے معاملے میں بھی بڑھ چڑھ کر غربا و مساکین کا خیال کیا، اور ایسے دور میں ائمہ مساجد اور مؤذنین کا خیال کرنا یہ خوش آئین بات ہے۔ الحمدللہ یہ بہت اچھا کام عبدالرحیم مرچی سیٹھ صاحب نے کیا ہے۔ جیسا کہ آج ہم نے ایک چھوٹی سی کوشش کی جو کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے جانب سے آج ہم نے مؤذن اور ائمہ کو آج ہدیہ دینے کی سعادت فرمائی، تو میں ان تمام علماء دین مولاناؤں کا اور خاص کر مہمان خصوصی جناب ہمارے اصغر چلبل صاحب اور جناب مشتاق صاحب عزیز الدین صاحب، ہمارے ماجد پیرے صاحب اور مولانا وقار اشرفی صاحب اور عاقب بابا کا بھی میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اے اللہ فضل فرما، رحم فرما، کرم فرما، ہماری کوتاہیوں کو، غلطیوں کو، گناہوں کو، چھوٹے بڑے خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہمارے ملک میں امن و سکون عطا فرما۔ اے اللہ ساری دنیا سے اس وائرس کا خاتمہ فرما۔ اے اللہ خصوصاً ہمارے گلبرگہ شہر میں مولا اس وائرس کا خاتمہ فرما۔ اے اللہ آنے والے حالات کو ہمارے لیے سازگار بنا۔ اے اللہ عبدالرحیم مرچی سیٹھ صاحب کے خدمات کو قبول فرما، ان کی عمر میں رزق
میں صحت میں ترقی عطا فرما، برکت عطا فرما، رحمت عطا فرما، ہم سب میں اخلاص و محبت عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔